अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हज़रत आप सभी से गुजारिश है कि वीडियो आखिरी तक देखें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। सिर्फ गुजारिश है कि वीडियो को आखिरी तक गौर से देखें। कर देगी। एक मौका यह आया कि गज़वे बद्र वाक़या हुआ, 70 मुशरिकीन कैद हुए। उसमें जब वो कैदी लाए गए उसमें हुजूर के चचा अब्बास भी है, खुद हजरत उमर का के एक चचा भी उसके अंदर मौजूद है, मुशरिकीन की तरफ से गिरफ्तार होके आए। हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु का एक मामू है, हजरत अली का मामू भी कैदी होकर आया है। हजरत अबू बकर सिद्दीक का बेटा अब्दुर्रहमान वो भी कैदी होकर आया है। ये सब घर वाले खानदान वाले जो कैद होकर आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सारे कैदियों को पेश किया गया। सरकार बैठे हुए तशरीफ रखे, अबू बकर है, वो सारे साहबा बैठे हुए, अली है, उस्मान है, उसमें उमर भी है। आपने फरमाया ये 70 जो है ये सब कैदी और हमारे रिश्तेदार है, सब रिश्तेदार थे उसमें। अब मैंने कहा ना अब्बास है हुजूर के सगे चचा, उसमें हजरत उमर का चचा है, हजरत अली का मामू है, हजरत अबू बकर का बेटा है, और भी दिगर जो साहबा थे। हर साहबी का कोई ना कोई रिश्तेदार। जाहिर सी बात है कि अरब के सब एक ही मुल्क के रहने वाले, एक ही शहर के रहने वाले, मक्का के रहने वाले थे। तो अब आपने कहा कि ये सब हमारे रिश्तेदार है, लेकिन आज हमारे खिलाफ खड़े हो गए। मैं मशवरा चाहता हूं ऐ साहबा की जमात कि इनके साथ क्या सुलूक किया जाए। सबसे पहले अबू बकर से पूछा, अबू बकर मैं तुमसे पूछता हूं इनका क्या किया जाए। हज़रत अबू बकर बड़े नर्म मिजाज थे, नरम दिल थे। आप खड़े हुए अर्ज किया, या रसूलल्लाह मेरी राय ये है कि हमारे रिश्तेदार है, कुर्बतदार है, गुमराह हो गए, भटक गए। आप ऐसा करें कि इनसे फिदिया ले ले, फिदिया मतलब कुछ रुपया ले ले इनके जान के बाद और इनकी जान को बख्श दे, और जो फिदिया ना दे सके उनको गुलाम बना लीजिए, मगर उनको कत्ल मत कीजिए। आपने कहा अबू बकर बैठ जाइए। फिर आपने हजरत अली से पूछा, अली तुम्हारी क्या राय है। हज़रत अली ने कहा, या रसूलल्लाह मैं अबू बकर की राय से इत्तेफाक करता हूँ। अबू बकर सिद्दीक की राय बड़ी उम्दा है, हमारे रिश्तेदार है, इसमें हमारा चचा भी है, फिदिया ले ले हुजूर छोड़ दे। अबू बकर की अच्छी राय है। कहा उस्मान तुम क्या कहते हो। कहा या रसूलल्लाह मैं अली और अबू बकर दोनों की राय से इत्तेफाक करता हूँ। हर अब अबू बकर ने बोला, कोई अबू बकर से हट ही नहीं रहा है। ये बैठे हज़रत उमर कि मेरा नंबर कब आता है। अब नंबर आया है, उमर तुम क्या कहते हो। अब तैवर फारूकी देखिए, या रसूलल्लाह कहना क्या है, मैं इनमें से किसी से इत्तेफाक नहीं करता। आपका चचा अब्बास है, तलवार लीजिए, अपने चचा का सर कलम कीजिए, अली को उसका मामू दीजिए, अली अपने मामू को कत्ल करे, मुझे मेरा भाव चचा दीजिए, मैं अपने चचा को मारूंगा, अबू बकर को तलवार दीजिए, अबू बकर अपने बेटे को मारेगा। यह मेरा फैसला। हुजूर ने देखा बहुत सख्त तेवर है। फरमाया इजलिस या उमर, बैठ जाओ उमर, तुम्हारी राय सबके खिलाफ है, मेजॉरिटी एक तरफ है। ये लोग बोलते हैं ना मेजॉरिटी इज लॉ, जनाब इस्लाम में मेजॉरिटी इज लॉ कभी नहीं होता, हक इज लॉ होता। अगर मेजॉरिटी इज लॉ होता तो फिर करबला आप क्यों मना रहे, यजीदियत का जश्न मनाइए ना। 22,000 की मेजॉरिटी उधर है, इधर 72 है सिर्फ। तो पता चला कि मेजॉरिटी कभी जो लोग कहते हैं ना भाई वो जमात नाहक पर कैसे इतने सारे मान रहे हैं, इतने सारे लोग उसके पीछे हैं। अरे लोगों की भीड़ हक्कानियत की दलील नहीं होती, दलील होती है कि किसका मयार इल्म का किस अंदाज का है, किस दलील की बुनियाद पे बोल रहा है, किस पुख्तगी की बुनियाद पे बोल रहा है, किन दलाइल और बराहीन के साथ बोल रहा है, ये देखा जाता है। और किस अकीदे की तर्जुमानी कर रहा है। अगर अकीदे अहले सुन्नत की तर्जुमानी है तो जमात हक है तो बात करने वाला भी हक होगा, और जब जमात ही ना हक पर है तो नुमाइंदगी करने वाला कैसे हक पर हो सकता है। तो ये मयार नहीं होता जमात का। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि उमर की राय एक अकेले तनहा, मेजॉरिटी कह रही है, अक्सरियत का कहना है कि जजिया वो लिया जाए फिदिया। आपने कहा फिदिया लो, बात खत्म हो गया। तो उमर आ गए। देखिए उस दौर में साहबा में ये नहीं था मेरी नहीं माने तो गुस्सा आ गया, नाराज हो गए, ऐसा नहीं था। हजरत उमर आए और आप आकर लेट गए, आराम करने लगे। कुछ देर के बाद गुलाम आता है और आपको उठाता है, उमर मेरे आका उठिए उठिए। आप बेदार हुए, गुलाम रो रहा है। क्या हुआ, तू रो क्यों रहा है। बोले हुजूर मस्जिद नबवी चलिए, बड़ा अजीब तुरफा तमाशा है, सब रो रहे हैं, वहां सब रो रहे हैं। कहा क्या हुआ।
کہا مجھے کچھ پتا نہیں ہے، بس میرا گزر مسجد نبوی کی طرف سے ہوا، بازار جا رہا تھا کہ کچھ سامان خرد و نوش کی کھانے پینے کی چیزیں خریدنی تھی، مسجد میں قرآن مچا ہوا تھا، سب رو رہے تھے، میں نے دیکھا کوئی کچھ بتانے کے لیے تیار نہیں ہے، یہاں تک کہ رسول اللہ بھی تشریف فرمائے، آقا بھی رو رہے ہیں، تو بس میں آپ کو اطلاع دینے آیا ہوں۔ حضرت عمر بیدار ہوئے، اٹھے اور مسجد میں داخل ہوئے، لوگوں کو پھلانگتے ہوئے حضور کے قریب گئے، سرکار وہ بالکل محراب پہ بیٹھے ہوئے، محراب کے قریب، دیکھا سب رو رہے ہیں، کچھ بتانے کے لیے کوئی تیار نہیں، حضور بھی رو رہے ہیں، سارے صحابہ رو رہے ہیں، پوری مسجد نبوی میں کوہرام مچا ہوا ہے۔ حضور کی خدمت میں گئے، حضور کے قریب بیٹھ گئے اور پھر خود بھی رونے لگے۔ اب بات تو خود بھی سمجھ میں نہیں آئی تھی، سب کے رونے کو دیکھ کر خود بھی رونا آ گیا، روتے ہوئے عرض کرتے یا رسول اللہ آپ سب رو رہے ہیں، بات کیا ہے؟ کہا عمر اللہ تعالیٰ نے تیری رائے سے اتفاق کیا اور ہماری رائے پر ہمیں تنبیہ فرمائی ہے، اور مجھ پر یہ آیت نازل ہوئی۔ کون سی آیتیں تھی؟ سورہ انفال، قرآن عظیم کی اب آیتیں، سورہ انفال پارہ 10 آیت نمبر 66 اور 77۔ رب فرماتا ہے ما کان للنبی ان یکون لہ اسرى حتی یسخن فی الارض، اور اس کے بعد پھر اللہ کیا فرماتا ہے تریدون عرض الدنیا، اور اے حبیب حال یہ ہے کہ دنیا کے عوض مال چاہتے ہیں، مطلب دنیا کے لیے آپ نے کیا کیا؟ مال لے لیا، فدیہ لے لیا۔ واللہ یرید الآخرہ، اور جبکہ اللہ تو آخرت چاہتا ہے۔ واللہ عزیز حکیم، اور اللہ ہی غالب اور حکمت والا ہے۔ کہ عمر یہ آیت نازل ہوئی تھا، کفر اور اسلام میں کبھی کوئی قرابت نہیں ہو سکتی، کفر اور اسلام میں کبھی ملاپ نہیں ہو سکتا، یہ اللہ نے تنبیہ کی۔ اور اس کے بعد آیت نمبر جب 77 پڑھی، اس کے بعد یہ دوسری آیت نازل ہوئی، اور وہ آیت کے جو تیور تھے بڑے سخت تھے۔ اس میں کیا تھا؟ لولا کتاب من اللہ سبق لمسکم فیما اخذتم عذاب عظیم۔ اللہ فرماتے ہیں اور میرے محبوب اگر یہ بات پہلے سے لکھی نہ ہوتی تو اے مسلمانوں جو تم نے کافروں سے مال لیا اس کے بعد اللہ تم پر سخت عذاب نازل کرتا۔ یہ ہمارے ارادے میں پہلے سے تھا، ہماری مشیت میں جو ہم نے کتاب لکھ چکے ہیں، جو ہونا ہے علم الہی میں تھا۔ اگر یہ پہلے سے نہ ہوتا جو تم نے کافروں سے مال لیا تو کیا ہوتا؟ اس کے عوض اللہ تم پہ سخت عذاب نازل کرتا۔ اور جیسی یہ آیت رسول نے تلاوت کی اور اس کے بعد سرکار کھڑے ہوئے، یہ آیت نازل ہو رہی ہے، صحابہ رو رہے ہیں اور کہا لوگوں یہ میرے رب کا فضل ہے کہ اس نے ہماری کوتاہیوں کو درگزر کیا۔ خدا کی قسم، اس رب کائنات کی عزت و جلال کی قسم، اگر رب ہمیں معاف نہ کرتا اور عذاب آتا تو سوائے عمر کے کوئی نہ بچتا، سب ہلاک ہو جاتا۔ یہ حضرت عمر کا علم کہ جن کی تائید قرآن کرتا ہے، جن کی رائے سے اللہ اتفاق کرتا ہے، جس کی رائے مشیت الہی کے مطابق ہو، صحابی کا مقام کیا ہوگا بھائی۔ اور ایک موقع نہیں تھا، اس پر تو الحمدللہ میری کتاب آئی رہی ہے، جیسے کل میں نے اعلان بھی کیا تھا اس کا، اس میں بہت سارے میں نے